बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। मैंने इससे पहले जो वीडियो की थी उसमें ये जो एक इंटरिम सेटअप और ऐसा इंटरिम सेटअप जो तवील अरसे का होगा, जो गैर सियासी लोगों पर, माहिरीन मईशत पर, थिंक टैंक्स के लोगों पर, टेक्नोक्रेट लोगों पर मुश्तमिल होगा और इसको बैकिंग हासिल है गैर सियासी ताकतवर क़ुव्वतों की। तो मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई थी कि इस सिलसिले में क्या डिस्कस हो रहा है, क्या मुलाकातें हुई हैं, क्या कुछ हो रहा है। आप में से बहुत से दोस्तों ने सवाल करके कहा था कि इस पॉसिबिलिटी पर इमरान खान क्या कहते हैं, कहाँ खड़े हैं, पीटीआई का मौक़िफ़ क्या है। तो पीटीआई का मौक़िफ़ आ गया इस पॉसिबिलिटी पर, इसकी बात करेंगे। इसमें प्रॉब्लम क्या है इसकी बात करेंगे। इसके अलावा आपसे 3 रोज़ पहले मैंने आपको बताया था फ़ौज का भरपूर ताकत के इस्तेमाल का फ़ैसला, और मैं उस वीडियो का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पोस्ट कर दूंगा, तो आप उसको भी देख सकेंगे। अब इस सिलसिले में हमें कुछ मज़ीद चीज़ें पता चल रही हैं एक, और इसके अलावा ये जो गंद मारने की मुसलसल कोशिश है, ये कोशिश आपको आज 2 बार नज़र आई, एक की जगह 2 बार। एक तो बहुत ही भोंडी थी जिसमें जुल्फी बुखारी की ऑडियो है मुबैना तौर पर, और मुबैना तौर पर ही बुशरा बीबी की ऑडियो है। लेकिन अगर आप उसको सुने तो आपको नज़र आएगा कि बहुत ही भोंडी कोशिश है, और भोंडी क्यों इसका भी एक सबूत भी सामने आ जाएगा अभी इस वीडियो में जब हम बात करेंगे। सबसे पहले इमरान खान साहब का मौक़िफ़। इमरान खान साहब ने कहा कि अब ये अबूरी हुकूमत का, निगरां हुकूमत का, एक लंबी इंटरिम हुकूमत का शोशा लेकर आ रहे हैं। इमरान खान साहब ने कहा कि ये काबिल कबूल नहीं है, काबिल अमल नहीं है, और फवाद चौधरी साहब ने भी कहा कि हम इसे मुस्तरद करते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसे मुस्तरद करती है। अब याद रखिएगा कि इस पॉसिबिलिटी को अब तक मुस्लिम लीग नून की जानिब से मुस्तरद करने की बात नहीं की गई। ये पॉसिबिलिटी नई नहीं है। मैंने आपको पहले बार बार बताया कि मियाँ नवाज शरीफ ये कहते हैं कि इंटरिम गवर्नमेंट आए, लंबे वक्त की आए। अब जितना वक्त डिस्कस हो रहा है कि मिनिमम 1 साल, मैक्सिमम 2 साल। मियाँ साहब इतनी डिमांड नहीं कर रहे थे, लेकिन मियाँ साहब का ये कहना था कि फौरी ले लें, दे देते हैं, लेकिन यहाँ से अगस्त तक निगरां हुकूमत को चलाने दें, और वो निगरां हुकूमत फ़ैसले करे जो मुश्किल फ़ैसले हैं, वो फ़ैसले जिनमें पॉलिटिकल कैपिटल लूज़ होना है। तो पॉलिटिकल कैपिटल मुस्लिम लीग नून क्यों लूज़ करे? उन्होंने कहा कि निगरां हुकूमत आ जाए, इंटरिम गवर्नमेंट आ जाए, एक लंबे अरसे की हुकूमत आ जाए, वो हुकूमत फ़ैसले कर ले, बजट दे दे, तो इस पर भी राज़ी हैं। अब कुछ इसी तरह की पॉसिबिलिटी डिस्कस हो रही है, और इसको अब जो मुक़्तदिर हल्के हैं, ताकतवर क़ुव्वतें हैं, उनकी बैकिंग हासिल है, और ये एक से ज़्यादा इदारों की मुबैना तौर पर इसको बैकिंग हासिल है, क्योंकि ये पेंट की जा रही है पिक्चर मुसलसल कि मईशत बिल्कुल तबाह है और इसको सुधारा ही नहीं जा सकता जब तक मुश्किल तरीन फैसले ना कर लिए जाए। अब ये वो लोग हैं जो गुज़श्ता कुछ अरसे में मुसलसल हमें बता रहे थे कि हमने मुश्किल फ़ैसले किए हैं, तो इन्होंने मुश्किल फ़ैसले कर लिए, कबाड़ा कर दिया, अब मज़ीद मुश्किल फ़ैसले होंगे तो एक आम आदमी का तो हो जाएगा तिया पांचा, उसकी तो हड्डियाँ टूट जाएंगी इस सिस्टम में। तो ऐसी सिचुएशन है। इस सिचुएशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको मुस्तरद कर दिया है, बट ये अब भी अंडर डिस्कशन है। अगर ये होता है तो मेरा तो कंसर्न ये कि जो कुर्बानी देने की बात हो रही है ना, कि मुश्किल फैसलों के नतीजे में कुर्बानी देनी होगी, ये कुर्बानी का आम आदमी क्यों दे? 100 रुपये देकर 75 रुपये का लोड लेने वाला ये कुर्बानी क्यों दे? जगह जगह सड़कों पर इदारों से, पुलिस वालों से और सरकारी दफातर में लुटने वाला आम आदमी क्यों दे? ये जो महंगाई करके रोज़ाना उसकी खाल उतारते, फल वाला, सब्जी वाला, दूध वाला, परचून वाला, ये आम आदमी जो अपनी खाल उतरवाता है, ये आम आदमी कुर्बानी क्यों दे? जिसकी सरकारी मुलाजमत हो तो तनख्वाह में बराए नाम इजाफा होता है, और अगर मुलाजमत निजी मुलाजमत हो तो फिर इस आम आदमी के पल्ले कुछ नहीं बचता। ये आम आदमी कुर्बानी क्यों दे? कुर्बानी नवाज शरीफ दे, इमरान खान दे, जरदारी दे, फजलुर रहमान दे, या अरबपति लोग कुर्बानी दें, इनकी जायदादों का एक हिस्सा स्लैश कर दें और कहें कि ये जो हिस्सा है, ये हिस्सा नेशनल एक्सचेकर में चला गया, ये कौमी खजाने में चला गया। मतलब इन लोगों ने कौम से पैसा बनाया है, कौमी खजाने में डाले इन लोगों का पैसा,
اور جس طرح کی لوٹ مار کی ہے یہ سب کے ساتھ ہونا چاہیے، لیکن قربانی بھی ایک عام آدمی دے گا، مشکل ترین فیصلے ہوں گے، کباڑا بھی اسی کا ہوگا جو غربت کی لکیر کے نیچے پس چکا ہے، دب چکا ہے، مر چکا ہے، وہ اور مرے گا ان فیصلوں کے نتیجے میں، تو یہ اس کی حالت ہوگی۔ مسلم لیگ نون اس پر زیرو اعتراض کر رہی ہے اب تک، کیونکہ مسلم لیگ نون اس پر راضی بیٹھی ہے دیگر قوتوں کے ساتھ۔ ایک تو یہ سچویشن ہے، یہ سچویشن بہت پروبیبل ہے لیکن 100% نہیں ہے، تو اس پر دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے آگے جا کر۔ بہت زیادہ وقت نہیں لگے گا ہمارے سامنے اس پکچر کو کلیئر ہونے میں۔ دوسرا ایک آڈیو آئی فواد چوہدری صاحب کی، ذوالفقار احمد سے ایک شخص سے وہ بات کر رہے ہیں، اور فواد چوہدری صاحب نے ایک لمبا سا میسج کیا اس آڈیو کے مطابق مبینہ طور پر، اور اس شخص نے کہا کہ اتنا لمبا میسج ہے میں کیا پڑھتا، فون کر رہا ہوں۔ تو فواد چوہدری صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ اس شخص نے یہ کہا کہ بھیج دوں سلیمان شہباز کو، شہباز شریف کو بھیجنے کی بات ہو رہی ہے، فواد چوہدری صاحب کہتے ہیں بھیج دو۔ فواد چوہدری صاحب اس میں پوچھ رہے ہیں کہ سلیمان شہباز کو پی ٹی آئی سے کیا رعایت چاہیے۔ یہ سلیمان شہباز ابھی واپس آیا ہے اور اس کو آ کے ہر طرف سے رعایت ہی رعایت مل رہی ہے، اس کے بارے میں فواد چوہدری صاحب پوچھیں کیا رعایت چاہیے۔ تو ایک یہ آڈیو ہے، اس آڈیو میں تو مسلم لیگ نون، سلیمان شہباز، وزیر اعظم کا بیٹا، یہ لوگ اور گندے ہو رہے ہیں۔ دوسری آڈیو جو ہے وہ زلفی بخاری اور بشرا بی بی کی مبینہ آڈیو ہے۔ اب اس آڈیو پر سب سے پہلا جو ریئیکشن ہے زلفی بخاری کا وہ یہ ہے کہ یہ پہلے سے زیادہ بری ایڈٹ ہے۔ پہلے جو ایڈٹ تھی زلفی بخاری نے کہا کہ آواز میری ہے یا نہیں ہے آئی ڈونٹ نو، لیکن کاپی پیسٹ کیا گیا ہے، پیسز جوڑے گئے ہیں، اور اب کی بار تو صاف نظر آ رہا ہے پیسز جوڑے گئے ہیں۔ پچھلی بار وہ جو گھڑیاں وغیرہ بیچ وغیرہ دیں یہ الفاظ تھے، اس کے بعد گفتگو جاری تھی، اب کی بار یہ الفاظ ہیں، پھر نئے الفاظ ہیں، تو یہ کٹ کاپی پیسٹ یہ کام کیا گیا ہے۔ یہ صاف طور پر اس نئی آڈیو میں نظر آ رہا ہے، گفتگو کا ربط بھی نہیں ہے۔ اب اس آڈیو کے حوالے سے مسلم لیگ نون کے لوگ انتہائی غلیظ کیمپین چلا رہے ہیں، یعنی اس آڈیو میں اگر کچھ باتوں کو سچ مان بھی لیا جائے تو وہاں پر بشرا بی بی کے بارے میں، زلفی بخاری کے بارے میں مسلم لیگ نون کے وہی لوگ جن کے لیڈر نے لاہور کی فضا میں جہاز سے ننگی تصویریں گرائی تھیں، وہی لوگ اب اس پر پھر گٹر ترین گفتگو کر رہے ہیں، اور یہ سلسلہ جاری ہے۔ زلفی بخاری نے ایک کہا کہ پہلے والی سے زیادہ بری ہے، پہلے والی بری تھی۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ اس کا فورنزک کروا لیں، ابھی بھی کہہ رہا ہوں، اور میں اس فورنزک کی فیس بھی دے دیتا ہوں۔ زلفی بخاری نے یہ کہا ہے، ان سے پوچھا گیا تھا کہ گھڑی کیا ماجرا ہے، انہوں نے کہا اگر مجھے پتا ہوتا کہ بک رہی ہے تو کلیکٹرز آئٹم ہے میں خود خرید لیتا۔ یہ زلفی بخاری کا اسٹانس تھا۔ اب بہرحال ہمارے سامنے ایک پکچر ہے، اس پکچر میں بشرا بی بی کی مبینہ آڈیو ہے، زلفی بخاری کی مبینہ آڈیو ہے، مگر زلفی بخاری اس آڈیو کے بارے میں باقاعدہ ریئیکشن دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ پہلے والی سے زیادہ بری ایڈٹ ہے، اور زلفی بخاری نے اسے مسترد کر دیا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔